ईरानियन एक्टर, एक से एक ईरानियन फिल्म देखो। ईरानियन डायरेक्टर जो अपने एक्टरों को जो ट्रेन करते हैं, वो जो प्रोसेस जो है वो एक्टिंग स्कूल में दिखाना चाहिए। Iran is aiming to become one of the world's top 10 countries for AI technology in the coming 10 years. Here at one of Tehran's biggest digital parks, several AI-powered projects are in the making. The use of AI in Iran has extended to its armed forces as well. उन्नीस को हमारे पड़ोस में एक इनकलाब आया जिससे मगरब खुसूसन अमेरिका का एक बेहतरीन दोस्त एक सख्त तरीन हरीफ में बदल गया। इनकलाब से पहले इस मुल्क के बिजनेसमैन फ्रांस और जर्मनी में शॉपिंग करने, हफ्ते की छुट्टियां गुजारने जाया करते थे, मगर इनकलाब के फौरन बाद यहाँ आलू सब्जी खरीदने के लिए लंबी लंबी लाइनें लगना शुरू हुई। इनकलाब से पहले ये मुल्क अमेरिका के साथ पेट्रो डॉलर डील में शरीक था, मगर इनकलाब के बाद अमेरिका ने वहाँ के तकरीबन पूरे के पूरे नए इनकलाबी पार्लियामेंट को बम से उड़ा दिया, जिसमें दसियों वजीर और आला शख्सियात मारे गए। मगर इस कौम ने ना झुकने का फैसला किया और अमेरिका और मगरिब की बालादस्ती को मुकम्मल तौर पर एक तरफ रखते हुए आज़ाद खारजा और दाखिला पॉलिसियाँ अपनाई। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं ईरान की। हमें ये एपिसोड बनाने की ज़रूरत इसलिए पड़ी ताकि आपको उस ईरान से आशना करा सकें जो इनकलाब और मगरिब से नाता तोड़ने के बाद वजूद में आया। ईरान से मुतल्लिक मनफी रिपोर्ट्स जैसे कि उनकी करेंसी बहुत डी वैल्यू है, उनके दुश्मन घर में घुसकर उनके साइंसदानों को खुदकार हथियारों से कत्ल कर रहे हैं, उनकी आवाम को हुकूमत के खिलाफ मुजाहिरों पर उकसाने में कामयाब रहे हैं वगैरह आप रोज सुनते होंगे। मगर इनकलाब से लेकर आज तक वहाँ पर बहुत सारे मुस्बत काम हुए जिसका हम में से बहुत सारों को इल्म नहीं। ऐसा इसलिए कि तकरीबन सारी दुनिया की मीडिया पर मगरिब और यूएस का कंट्रोल है, और अगर कोई ये समझता है कि वो उन्हें चैलेंज करने वाले मुल्क का मुस्बत पहलू दुनिया को दिखा देगा तो ये उसकी खाम ख्याली है। हमने आपके लिए कुछ ऐसे हकायक इकट्ठे किए हैं जिससे ये साबित होता है कि किसी इकोनॉमिक या मिलिट्री सुपर पावर के न सिर्फ सपोर्ट के बगैर बल्कि इनसे खुली दुश्मनी मोल कर भी कौमें तरक्की कर सकती हैं अगर इनमें खुददारी, लगन और कौमी लाज मौजूद हो। ईरान पर 1979 से लेकर अब तक 3,900 पाबंदियां लगाई गई हैं। ये वर्ल्ड रिकॉर्ड रूस का यूक्रेन पर हमले से पहले ईरान ही के पास था, जो अब 4,000 पाबंदियों के साथ रूस के पास है। हमारे यहाँ कोई एक आध छोटी मोटी पाबंदी भी लग जाए तो आसान खता हो जाते हैं। ईरान को फौजी साजो सामान से लेकर जान बचाने वाली दवाओं, टेक्नोलॉजी, तेल की फरोख्त, केमिकल्स की इंपोर्ट्स वगैरह वगैरह समेत सब शोबों में पाबंदी का सामना है। खैर, आज हम आपसे 10 ऐसे सेक्टर्स या शोबाजात की बात करेंगे जिसमें ईरान न सिर्फ अपने आसपास के पड़ोसियों से आगे है बल्कि यूरोप और खुद अमेरिका के लेवल पर खड़ा है। ये है जहाज का इंजन, जंगी जहाज का इंजन, जिसे मुकम्मल तौर पर ईरान में बनाया गया है। रेवोल्यूशन से पहले ईरान $8 बिलियन के मिलिट्री गैजेट्स सिर्फ अमेरिका से खरीदता था, बाकी यूरोप अलग से। बुलेट से लेकर जहाज तक इंपोर्ट करता था, अपनी लोकल प्रोडक्शन जीरो थी। मगर आज ईरान जहाज से लेकर मिसाइल, टैंक, बख्तरबंद, गन्स, ड्रोन्स, हर तरह के हथियार खुद बना रहा है। ईरानी ड्रोन टेक्नोलॉजी को यूएस के लेवल का और मिसाइल टेक्नोलॉजी को एक्यूरेसी में रूस से बेहतर समझा जाता है। कुछ खुद अमरीकी माहिरीन भी ईरानी ड्रोन्स और मिसाइल टेक्नोलॉजी को एक्यूरेसी में इसराइल और अमरीकी सिस्टम से बेहतर समझते हैं। यही वजह है कि यूक्रेन जंग में रूस ने बिलाखिर प्रेशर आने के बाद ईरानी मिसाइल और ड्रोन्स इस्तेमाल करना शुरू किए। ये सब 100% ईरानियन मेड हैं। ईरान अपने मिलिट्री गैजेट्स रूस, अफ्रीकन कंट्रीज, वेनेजुएला और कुछ अरब ममालिक को एक्सपोर्ट करता है।
इस शोबे में ईरान ने बेपनाह तरक्की की है। बड़े मशीनरीज जैसे ऑयल रिफाइनरीज से लेकर छोटी इंडस्ट्री जैसे इलेक्ट्रिक जनरेटर्स, कंस्ट्रक्शन मशीनरी, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री, मैन्युफैक्चरिंग, केमिकल्स, इलेक्ट्रॉनिक्स, ट्रांसपोर्टेशन वगैरह, ईरान के अंदर आपको ये सब मशीनरीज ईरानी मेड ही मिलेंगी। ना सिर्फ ये बल्कि इनमें से बहुत सारे यूरोप को भी एक्सपोर्ट किए जाते हैं। इसके अलावा 15.3 बिलियन डॉलर्स के एथिलीन पॉलीमर्स, नट्स, आयरन, कॉपर और केमिकल वगैरह तुर्की, आर्मेनिया, पाकिस्तान, इंडिया, चीन को एक्सपोर्ट किया जाता है। पिछले साल सिर्फ वेनेजुएला को मुकम्मल तौर पर ईरानी साख्ता 2000 कारें बरामद की गईं। ईरान की मेन एक्सपोर्ट्स ऑयल और गैस है, जो कि इसके अलावा हैं। चूंकि ईरान की अक्सर खाने पीने की चीजें बाहर से आती थीं, इसलिए इनकलाब के फौरन बाद अचानक से पाबंदियां लगने की वजह से और मुल्क का ज़राअत में खुद कफील न होने की वजह से इन्हें खुराक की कमी का सामना करना पड़ा। इनकलाब के सरबराह आयतुल्लाह खुमैनी के बारे में कहा जाता है कि उन्होंने कौम से सिर्फ और सिर्फ आलू पर गुजारा करने का कहा, जिसके बाद बाकी ग़िज़ाई अशिया की डिमांड कम हो गई और घंटों घंटों लाइन में लगकर आलू खरीद कर सिर्फ उसी पर इक्तफा किया जाने लगा। इसके बाद आहिस्ता आहिस्ता कौम अपने पैरों पर खड़ी हुई और ज़राअत के शोबे पर खुसूसी तवज्जो दी गई। आज हाल ये है कि ईरान के गाँव देहातों में किसान हजरात के डेयरी और पोल्ट्री आइटम्स, दूध, दही, मक्खन, चिकन, एग्स वगैरह अगर बाजार में ना बिकें तो सरकार इन्हें खरीद कर इंटरनेशनल मयार की पैकेजिंग करके एक्सपोर्ट करती है। तुर्की, अजरबैजान, आर्मेनिया, पाकिस्तान और अफगानिस्तान की मार्केटें ईरानी खुर्दनी अशिया मसलन कुकिंग ऑयल, तरह तरह के केक, बिस्किट्स, ड्राई फ्रूट्स, प्रोसेस्ड फूड्स वगैरह से भरी पड़ी हैं। मुसलसल मेहनत और खुद इन्हिसारी के असूलों पर गामजन रहकर आज ईरान मुख्तलिफ ममालिक जैसे कुवैत, चाइना, रशिया, यूक्रेन, हांगकांग, इंडिया, लबनान, यूरोप और अरब अमारात को मछलियाँ, फ्रेश फ्रूट, फ्रेश वेजिटेबल, ड्राई फ्रूट्स, प्रोसेस्ड फूड्स और मसाला जात वगैरह एक्सपोर्ट करके अरबों डॉलर कमा रहा है। अगरचे अहम जियोपॉलिटिकल महल वकू रखने की वजह से ईरान सियासी एतबार से हमेशा ही इम्पोर्टेंट रहा है, मगर इनकलाब के बाद इसके डायमेंशंस मुकम्मल तौर पर बदल गए। वर्ल्ड पॉलिटिक्स में ईरानी कैलिबर को समझने के लिए कुछ वाकयात का तस्करा जरूरी है। 2015 में ईरान और 5 बड़ी ताकतों के दरमियान JCPO के नाम से एक मुआहदा हुआ। इस मुआहदे तक पहुंचने के लिए ईरान ने 6 बैनुल अक़वामी ताकतों से मुज़ाकरात किए। ये मुज़ाकरात दिन रात जारी रहे और नतीजे पर पहुंचने के लिए ईरानी और अमरीकी वज़राए खारजा कई हफ्ते अपने घरों को नहीं गए। वर्ल्ड वॉर 2 के अमन मुज़ाकरात के बाद इस बैठक को तवील तरीन मुज़ाकरात कहा जाता है। ये मुज़ाकरात होने तो सिर्फ ईरान और अमेरिका के बीच में थे, मगर ईरान ने सिर्फ अमेरिका से मुज़ाकरात करने से इसलिए इनकार किया क्योंकि उनके ख्याल में अमेरिका पर एतबार नहीं किया जा सकता। इसलिए चीन, रूस, फ्रांस, जर्मनी, बरतानिया को भी गारंटर के तौर पर इन मुज़ाकरात में शामिल किया गया। जब ये मुज़ाकरात मुकम्मल हुए और इम्प्लीमेंट हुए तो खुद अमेरिका में इसके खिलाफ आवाजें उठने लगी कि ईरान को बहुत कुछ मिला है और अमेरिका को निस्बतन कुछ खास नहीं मिला। यानी खुद अमेरिकियों के मुताबिक ये डील यकतरफा तौर पर ईरान के हक में मुंतज हुई है, जिस पर अमेरिकी ऑपोजिशन ने ओबामा इंतजामिया को आड़े हाथों लिया। भले ईरान का तर्ज सियासत कुछ को पसंद हो कुछ को नहीं, मगर खुद ईरान का कहना है कि हमने इनकलाब बर्पा ही इसलिए किया था कि हम एक ऐसी इस्लामी रियासत बनाएंगे जो पूरी दुनिया खुसूसन इस्लामी दुनिया के लिए एक मिसाल हो। वो कहते हैं कि नस्ल और कौमियत की अहमियत नहीं हमारे नजदीक। दुनिया में कहीं पर भी किसी भी मुसलमान पर जुल्म हो रहा हो, हम फिरका वारियत से बालातर होकर उसकी मदद करेंगे। यही वजह है कि बोस्निया, सर्बिया में खुद ईरानी फौजी गए थे लड़ने जब मुसलमानों को कत्ले आम किया जा रहा था। इसी तरह फलस्तीन को खुले आम हथियार, बेसिक वेपन टेक्नोलॉजी और ट्रेनिंग ईरान मुहैया करता है। जब बाकी अरब ममालिक के कुछ हिस्सों पर जंग के जरिए इसराइल ने कब्जा कर लिया था, उसी वक्त लबनान पर भी कब्जे की गर्ज से हमला किया गया और लबनानियों ने ईरान से मदद मांगी। ईरानी मदद पहुंचने के बाद इसराइली फौज पसपा हुई और लबनान पर कब्जा करने में नाकाम रही।
اسی طرح مسلم دنیا کے چند دلخراش واقعات میں ISIS یا داعش کا عروج و زوال بھی شامل ہے۔ اس کے نتیجے میں جو کچھ عراق اور شام میں ہوا اس کی حمایت کوئی مسلمان، کوئی ذی شعور نہیں کر سکتا، مگر حقیقت یہ ہے کہ یہ جنگ ہوئی اور اس سے نقصانات بھی ہوئے۔ اس حقیقت سے آنکھیں بند نہیں کی جا سکتی۔ یہ بات بھی اب کھل کر سامنے آ گئی ہے کہ اس تنظیم کو بنانے اور آگ و خون کی ہولی کھیلنے میں امریکہ اور اسرائیل کا ہاتھ تھا۔ خود امریکی اور اسرائیلی عہدیداروں نے حال ہی میں اس بات کا اقرار کیا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ اس تنظیم اور اس جنگ کو صرف اور صرف ایران کو صفحہ ہستی سے مٹانے کے لیے بنایا گیا تھا۔ ایران یہ بھانپ گیا اور جنگ کا اپنے ملک تک پہنچنے سے پہلے ہی اسے لڑنے کا فیصلہ کیا۔ اسی لیے ایران اس جنگ میں کود پڑا اور نتیجہ سب کے سامنے ہے۔ اتنی بڑی خونخوار تنظیم کو اور درپردہ بڑی طاقتوں کے سب منصوبوں کو ایران ملیا میٹ کرنے میں کامیاب رہا۔ انقلاب کے بعد ایران اپنا ڈیفنس کرنے میں کس حد تک کامیاب رہا ہے؟ یہ یاد رکھیے کہ ایران کا مقابلہ امریکہ، برطانیہ، یورپ، اسرائیل جیسے دنیا کے سپر پاور سے ہے۔ کچھ واقعات آپ کے سامنے رکھتے ہیں جس سے اندازہ ہوتا ہے کہ اگر ان انسیڈنٹس میں ایران کی جگہ روس یا چین ہوتے تو شاید وہ بھی اتنی سختی سے نہ نمٹتے امریکہ کے ساتھ۔ 2019 میں 2 امریکی جہاز ایرانی حدود میں داخل ہوتے ہیں۔ ان میں سے ایک جہاز انتہائی سوفسٹیکیٹڈ اور امریکہ کا مہنگا ترین ڈرون تھا جس کی قیمت $120 ملین تھی، اور دوسرے جہاز میں کچھ امریکی سوار تھے۔ ایرانی ڈیفنس سسٹم دونوں کو وارننگ دیتا ہے اور ایرانی حدود نہ چھوڑنے پر ایران ڈرون کو اپنے میزائل سے مار گراتا ہے، جس سے دوسرا جہاز فوراً ایرانی حدود چھوڑ دیتا ہے۔ اللہ اکبر، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اچھا ماشاءاللہ۔ 2016 میں خلیج فارس میں امریکی نیوی کا ایک جہاز ایرانی نیوی سے وارننگ وصولنے کے بعد بھی ایرانی سمندروں میں داخل ہو جاتا ہے۔ اس پر ایرانی فورسز کارروائی کرتے ہوئے 2 امریکی بوٹس کو سیز کرتے ہیں اور 10 امریکی فوجیوں کو کچھ اس طرح سے گرفتار کیا جاتا ہے۔ یہ حال ہی میں 2023 کا واقعہ ہے جب ایرانی ملٹری بوٹس نے امریکی فوجی بحری جہاز کو گھیر کر وارننگ دی کہ یہ خلیج فارس ہے، یہاں سے چلے جاؤ، ان پانیوں کی حفاظت ہم کر رہے ہیں، تمہاری کوئی ضرورت نہیں یہاں۔ جبکہ دوسری طرف سے امریکن کیپٹن مسلسل یہ کہہ رہا ہے کہ ہم ایرانی پانیوں میں نہیں آئیں گے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ اس خطے کی جانب سفر کرتے ہوئے امریکی افواج فارسی بولنے والے ٹرانسلیٹرز اپنے ساتھ رکھتے ہیں کیونکہ ایرانی سپاہی انگلش میں بات نہیں کرتے۔ یہ ویڈیو بھی ایرانی فوج نے ریلیز کی تھی جس میں ایک ایرانی ڈرون کو امریکن بحری بیڑے کی ریکی کرتے دکھایا گیا ہے۔ اس ویڈیو نے امریکہ میں بہت تہلکہ مچایا تھا۔ The US military labelled the move abnormal and unprofessional, but said it posed no risk to the vessel. Iran's Navy commander praised those involved in the surveillance mission. اس کے علاوہ ایران نے اب تک تیل سے لدے کئی ایک امریکی اور برطانوی بحری جہازوں کو رد عمل کے طور پر سیز کیا ہے۔ سب سے بڑا واقعہ ہوا جنوری 2020 کو جب ایک ایرانی جنرل قاسم سلیمانی کو امریکہ نے ایک آپریشن کے ذریعے عراق میں قتل کیا۔ اس کے جواب میں ایران نے عراقی بیس جہاں سے یہ کارروائی ہوئی تھی اس پر 11 سے 20 بیلسٹک میزائل داغے۔ یہ آپریشن کرنے سے پہلے اگر روس اور چین بھی ہوتے تو شاید 100 بار سوچتے۔ انقلاب کے بعد ایران مغرب اور امریکہ کے چنگل سے مکمل طور پر باہر آیا۔ اپنی تاریخ میں ایران اب تک صرف 2 مرتبہ IMF پروگرام کا حصہ رہا ہے اور دونوں مرتبہ 1979 کے انقلاب سے پہلے کی بات ہے۔ انقلاب کے بعد کا ایران عالمی مالیاتی اداروں سے مکمل طور پر آزاد ہے۔ 3900 پابندیوں کے بعد بھی ایران اس وقت $86 ارب ریزروز کا مالک ہے۔
کسی بھی قوم کا آئی ٹی کے بغیر آگے بڑھنا ناممکن ہے۔ اگرچہ انقلاب کے بعد پابندیوں کے باوجود ایران اس شعبے میں پیچھے نہیں رہا اور داخلی طور پر استعمال کرنے والے تقریباً ہر طرح کے ان ہاؤس سافٹ ویئرز اور اپلیکیشن ڈیولپ کر رہا ہے۔ بٹ کوائن میں بھی سرکاری لیول پر کوششیں ہوئی ہیں اور ایران اس کا بڑا حصہ حاصل کرنے میں کامیاب رہا ہے، لیکن سب سے قابل ذکر واقعہ ہے 2011 کا، جب ایران نے ایک ماڈرن امریکن UAV RQ-170 کو فضا میں ہیک کر کے اسے بحفاظت اپنے ملک میں اتار لیا۔ اسے واپس کرنے کے لیے امریکہ نے دھمکیاں بھی دیں، مگر ایران نے نہ صرف واپس نہیں کیا بلکہ ریورس انجینئرنگ کر کے اس کی کاپی بنا لی۔ نہ صرف یہ بلکہ وہ ٹیکنالوجی روس اور چین کے ساتھ بھی شیئر کی۔ آج ایران کے پاس ان ڈرونز کا ایک انبار لگا ہے۔ اس کے علاوہ ایران نے کئی ایک امریکی اور اسرائیلی وزارتوں کے ڈیٹا بیس کامیابی کے ساتھ ہیک کر کے حساس معلومات تک رسائی حاصل کی ہے۔ انقلاب کے بعد جب کچھ نوجوانوں نے چند سینماؤں کو آگ لگائی اور یہ خبر آیت اللہ روح اللہ تک پہنچی تو انہوں نے فوراً سے انہیں روکا اور بیان جاری کیا کہ سینما بری چیز نہیں ہے، اس کے استعمال کا طریقہ اچھا یا برا ہوتا ہے، اور یہ کہ اسی سینما سے ہم دین اسلام کی خدمت کریں گے۔ وہ دن اور آج کا دن ایرانی سینما نے اسلامی پیغام کو لے کر انقلاب برپا کر دیا۔ شاید ہی کوئی ایسا گھر ہو یا زبان جس میں ایرانی اسلامی فلموں کا ترجمہ نہ ہوا ہو، نہ دیکھا گیا ہو۔ کمال کی بات یہ ہے کہ ان فلموں کو بنانے کے لیے VFX کا سہارا نہیں لیا گیا بلکہ اوریجنل سائٹس اور سینز بنائے گئے، پرانے طرز پر شہر کے شہر آباد کیے گئے۔ ایرانی فلم انڈسٹری میں بہت سارے انبیاء کرام، ولی اللہ اور دیگر اسلامی موضوعات پر بے شمار فلمیں بنائی گئی ہیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام تو ایک ایسا شاہکار ہے جس میں کام کرنے والے تمام اداکاروں نے بے مثال اداکاری کا مظاہرہ کیا ہے۔ سویڈن میں فریڈم آف ایکسپریشن کے نام پر کچھ گستاخانہ خاکے شائع ہوئے، جس کے جواب میں ایران نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت پر $21 ملین کی لاگت سے فلم بنانے کا اعلان کیا، جو کہ 2015 کو دنیا کے مختلف زبانوں میں ریلیز کی گئی۔ یہ فلم بھی ایرانی سینما کا ایک شاہکار ہے۔ اسلامی فلموں کے علاوہ بھی ایرانی سینما کی فلمیں اور ٹی وی سیریلز بہت منفرد اور قابل دید ہوتی ہیں۔ ایرانی فلمیں اور سیریلز ترکی، انڈین یا پاکستانی کانسیپٹ سے بالکل مختلف اور حقیقی معاشرتی موضوعات پر مبنی ہوتی ہیں۔ انڈین فلم انڈسٹری بہت بڑی ہے اور دنیا میں نام رکھتی ہے، مگر آپ کو جان کر حیرت ہوگی کہ آج تک کوئی بھی انڈین فلم آسکر ایوارڈ حاصل کرنے میں کامیاب نہیں ہوئی ہے، جبکہ دوسری طرف اب تک 3 ایرانی فلموں کو آسکر ایوارڈ ملے ہیں اور 21 ایرانی فلمیں آسکر کے لیے نامزد ہوئی ہیں۔ دو 2020 کے سمر اولمپک گیمز میں ٹوٹل 93 ممالک میں ایران 3 گولڈ، 2 سلور اور 2 برونز میڈلز لے کر اسرائیل، ترکی، انڈونیشیا، انڈیا، یوکرین، ہانگ کانگ اور تمام عرب ممالک سے آگے 27ویں نمبر پر رہا۔ اس کامیابی کی ایک بنیادی وجہ انقلاب کے بعد شفافیت اور میرٹ کی پاسداری ہے۔ دی ٹائمز ہائر ایجوکیشن THE یونیورسٹیز رینکنگ کے مطابق ایران کی 29 یونیورسٹیاں دنیا کے ٹاپ کے 1000 یونیورسٹیوں میں آتے ہیں۔ اس دور میں ایران ساؤتھ کوریا، تائیوان، روس، سوئٹزرلینڈ، پاکستان، نیدرلینڈ، بیلجیم، سویڈن اور تقریباً سارے عرب ممالک سے آگے ہے۔ آپ ایران کے بڑے شہروں جیسے کہ تہران یا مشہد میں جائیں تو آپ کو میٹرو، ٹریفک اور صفائی کے سسٹمز، پارکس، لائبریریز وغیرہ کے انتظامات بالکل یورپین معیار کے نظر آئیں گے۔ ایران کی سرکاری زبان فارسی ہے اور تمام تعلیمی اداروں میں صرف فارسی میں پڑھایا جاتا ہے۔ دنیا کے تمام بڑی اور مشہور کتابوں کو لا کر ان کا فارسی میں ترجمہ کروایا جاتا ہے، اور دلچسپ بات یہ ہے کہ ایرانی یونیورسٹیز میں علامہ ڈاکٹر محمد اقبال پر PhD بھی کروائی جاتی ہے۔ 1979 کے بعد والے ایران میں یہ سب ترقی اس لیے ممکن ہوئی کہ جو دولت صرف 10% اشرافیہ کے ہاتھوں میں تھی وہ پوری قوم پر تقسیم ہوئی۔
हुई। बहुत सारे पैसे जो हुक्मरान और सरकारी अशराफिया के ऐश व इशरत पर लगते थे वो अब मुल्क पर लग रहे हैं, और यही वजह है कि इतनी सारी पाबंदियों के बाद भी ईरान आगे गया है, पीछे नहीं। आखिर में ये कि इनकलाब के फौरन बाद अमेरिका ने ईरान में इनकलाबियों की तरफ से यरगमाल बनाए गए अपने 52 अदद सफारती अमले को छुड़ाने के लिए ईरान पर हमला करने का प्लान बनाया। हर बार प्लान किसी न किसी वजह से मुलतवी हो जाता था। बिलाखिर अप्रैल 1980 को अमेरिकी सदर जिमी कार्टर ने एक प्लान की मंजूरी दी जिसे ऑपरेशन ईगल क्लो का नाम दिया गया। इस मकसद के लिए 8 जंगी हेलीकॉप्टर्स ईरान की तरफ भिजवाए गए, मगर खुरासान सूबे के सहराओं में पहुंचते ही ये हेलीज एक अनप्रेडिक्टेड सहराई तूफान की जद में आए, जिससे 2 तैयारे आपस में टकराकर तबाह और 8 अमेरिकी फौजी मारे गए। अमेरिकी सदर ने यह कहकर मिशन कैंसिल कर दिया कि लगता है खुमैनी का खुदा उसके साथ है। दूसरी तरफ आयतुल्लाह खुमैनी ने भी इस वाक़े को अल्लाह की तरफ से गैबी मदद और फरिश्तों का काम बताया। वो दिन और आज का दिन अमेरिका ने फिर ईरान से डायरेक्ट पंगा नहीं लिया, बल्कि इनडायरेक्ट साजिशों और अंदरूनी कमजोरियों का फायदा उठाकर पैसे चलाकर ही ईरान को कमजोर करने की कोशिशें जारी रखी।